शादी के कुछ दिन बाद मेरे शोहर ने अपना घर बेच दिया और मुझे लेकर एक नए घर में शिफ्ट हो गए थे। मेरे शोहर का कहना था कि पुराने घर वाला अब काफ़ी मरम्मत होने वाली है, इसलिए मैंने इसे बेचकर नया घर ले लिया है। नए घर में हमारा सामान शिफ्ट हो गया था और अब मैं अपने शोहर के साथ गाड़ी में नए घर की तरफ जा रही थी। कुछ देर बाद गाड़ी एक बहुत बड़े से घर के सामने रुक गई थी। मैंने इस बड़े से घर को गौर से देखा। ये एक इंतहाई शानदार घर था। एक औरत के लिए अपने शोहर के साथ अकेले दिन रात बिताने से ज़्यादा खूबसूरत एहसास कोई हो ही नहीं सकता। अमूमन ससुराल में औरतें अपने शोहर की शक्ल देखने को भी तरस जाती हैं, मगर मैं बहुत खुशकिस्मत थी कि इतने बड़े घर में मैं अपने शोहर के साथ अकेले रहने आई थी। मेरे शोहर ने मुझे बताया कि मैं तुमको किसी से मिलवाना भी चाहता हूँ। मैंने हैरान होकर इनकी तरफ देखा था। इस अकेले घर में मुझसे कौन मिलना चाहता है? बस तुम मेरी बात याद रखना। मैं तुम्हें जो कहूँगा तुमने बिल्कुल वैसा ही करना है। बदले में मैं तुम्हें हर आसाइश दूंगा, हर सहूलत दूंगा, तुम्हारी हर बात मानूंगा। इसलिए तुमने कोई सवाल नहीं करना। ये कहकर वो मुझे एक बड़े से कमरे में ले गए थे। इस कमरे को बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था, जबकि सामने तख्त पर एक औरत बैठी हुई थी। औरत बावकार शख्सियत की मालिक थी, क्योंकि इसने सफ़ेद रंग के खूबसूरत और नफीस कपड़े पहन रखे थे। हाथ में तस्बीह थी और वो इबादत में मसरूफ़ थी। मगर ये क्या, इसका चेहरा ढका हुआ था। उन्होंने अपने चेहरे को मुकम्मल तौर पर ढांप रखा था और सर झुकाए बैठी थी। मैंने इन्हें सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब भी ज़ेरे लब ही दिया। मुझसे बात तक नहीं की कि ये कौन है। मैंने हैरत से पूछा और कहा, ये मेरी माँ है और तुम्हारी सास है। अब तुम इसकी खिदमत करो। इनके लिए कभी भी कोई तकलीफ़ का सामान पैदा ना करना। मैं तुम्हारा शुक्रगुजार रहूँगा। अम्मा जान, ये आपकी बहू है। आप इसे अपनी बेटी समझकर हुक्म दिया करें। मेरे शोहर ने ऐसा कहा तो मुझे कुछ खास अच्छा नहीं लगा, मगर मैं जान गई थी कि मैं अपने शोहर के दिल में तभी जगह बना पाऊंगी जब मैं अपनी सास की खिदमत करूंगी। लेकिन मेरे जहन में एक सवाल उठ रहा था कि मैं इस घर में नई आई हूँ। मेरी सास को उठकर मुझे सलाम करना चाहिए था, मेरा इस्तकबाल करना चाहिए था, कम अज़ कम मुझसे गले ही मिल लेती। मगर वो तो चेहरा ढांपे बैठी थी। उन्होंने पहले ही मुझसे वादा ले रखा था कि मैं अपनी सास के बारे में कोई सवाल नहीं करूँगी। तभी वहाँ मुझ पर एक छोटी सी लड़की बैठी हुई थी, जो हमारे आने के बाद उठकर बाहर आ गई। इस लड़की को मैंने अपनी नज़रों में रखा हुआ था। अगले दिन अपने शोहर के घर से जाते ही मैंने इससे बात करना शुरू कर दी। सुनो, तुम्हारा क्या नाम है? वो किचन में काम कर रही थी। इसने बताया कि मेरा नाम नाज़ैन है, मैं यहाँ काम करती हूँ। नाज़नैन ने तहम्मुल से जवाब दिया और वो अपने काम में मसरूफ़ थी। नाज़नैन, क्या तुम इस औरत के बारे में जानती हो जिसे मेरे शोहर ने मेरी सास बताया है? हाँ बीबी जी, मगर मैं जब से आई हूँ ये तब से निकाब में ही रहती हैं। इनसे कोई बातचीत भी करे तो ये बहुत कम बात करती हैं। कभी कभार तो गुस्से में गालियाँ देने लग जाती हैं। बस हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र में मसरूफ़ रहती हैं। बस आप भी इनसे बना कर रखिएगा, इनकी दुआ बहुत लगती है। नाज़नैन को भी इस औरत की हकीकत का इल्म नहीं था। वो बस इतना जानती थी कि ये औरत पिछले कई दिनों से ऐसे ही एक ही तख्त पर बैठी रहती है। नाज़नैन की ये बात मुझे कुछ अजीब सी लगी थी। वहीं पर हमारे घर में एक बूढ़ी मुलाजमा भी थी। मैंने सोचा कि मैं इससे कुछ मालूमात ले लूँ। ये ज़रूर इस औरत की हकीकत के बारे में जानती होगी, जिसे मेरे शोहर ने मेरी सास कहा था, क्योंकि मुझे इस बात पर कतई यकीन नहीं आ रहा था। लेकिन बूढ़ी मुलाजमा ने जो बात मुझे बताई, इसने तो मुझे हैरान करके रख दिया। कहने लगी कि आपके शोहर ने तो ये घर एक हफ्ते पहले लिया है और हम लोगों को भी यहाँ एक हफ्ते से बुलाया है। इस औरत ने हमारे सामने नकाब तो नहीं किया है। खुदा जाने आपके सामने क्यों नकाब ओढ़े रखती है। मुझे नाज़नैन पर बहुत ही गुस्सा आया था, क्योंकि इसने मुझसे एक झूठ बोला था। ये घर एक हफ्ते पहले ख़रीदा गया था, जबकि नाज़नैन कह रही थी कि मैं यहाँ 3 महीने पहले से आई हूँ। इसका क्या मतलब था कि वो मुझसे झूठ बोल रही थी? आखिर किस चीज़ का पर्दा रख रही थी? वो मेरे शोहर का, मेरी सास का, या फिर कुछ और ही मामला था? बहरहाल मैं खामोश हो गई।
میں نے بھی سوچ لیا کہ میں اس بارے میں حقیقت کا اندازہ خود ہی لگا لوں گی۔ اب میں اپنی ساس کے قریب رہنے لگی۔ میں ان کی خدمت کرتی اور جو بات وہ مجھے کہتی میں ان کی ہر بات پر پورا عمل کرتی، مگر اس کے باوجود بھی وہ مجھ سے بات چیت نہ کرتی تھی۔ اگر کوئی بات ہوتی تو وہ نازنین کو بلاتی اور پھر وہی مجھے بتاتی۔ وہ دو نوکرانیاں موجود ہیں تو پھر مجھے اماں جی کی خدمت پر میرے شوہر نے کیوں رکھا ہے؟ آخر اس سب کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ کیا وہ مجھے نیچا دکھانا چاہتے ہیں یا اس عورت میں کوئی خاص بات ہے؟ اب تو مجھے لگنے لگا تھا جیسے مجھے لایا ہی اس عورت کی خدمت کے لیے گیا ہے جو مجھ سے بات تک نہیں کرتی تھی، اور میں دن رات اس کے لیے کھانے اور طرح طرح کے مشروب بناتی رہتی ہوں۔ ایک دو دن میں نے اپنی ساس کی کوئی خدمت نہیں کی، تب میرے شوہر کو معلوم پڑ گیا کہ میں آج کل اپنی ساس کے کمرے میں نہیں جاتی۔ شاید ان کو نازنین نے ہی بتایا تھا۔ اس بات پر مجھے غصہ بھی آیا، مگر میں خاموش رہی۔ میرے شوہر نے بتایا کہ میری ساس کی طبیعت بہت خراب ہے، اب مجھے ان کے ساتھ ان کے کمرے میں ہی رہنا ہوگا تاکہ میں ان کی خدمت کروں، ان کا خیال رکھ سکوں۔ اس بات پر میں غصے سے تلملا کر رہ گئی، مگر میرے پاس اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ رات کو میرے شوہر نے گھر سے باہر جانا تھا۔ ان کی ویسے بھی نائٹ ڈیوٹی تھی۔ مجھے اپنے شوہر کے علاوہ رہنے میں کوئی مسئلہ نہیں تھا کہ ہم ہر وقت ساتھ ہی رہتے تھے، مگر اپنی ساس کی خدمت میں اس قدر آگے بڑھ جانا مجھے ہرگز پسند نہیں تھا۔ بہرحال اپنے شوہر کے گھر سے جانے کے بعد میں اپنی ساس کے کمرے میں آ گئی۔ ان سے پوچھا کہ آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ انہوں نے مجھے جواب تک نہیں دیا، مگر معمول کی طرح غصہ کرنے کی بجائے میں ان کے لیے چائے بنانے چلی گئی۔ چائے لا کر ان کی ٹیبل پر رکھ دی، مگر وہ اسی طرح دوپٹہ گرائے اپنے ہی آپ میں گم رہی۔ وہ کبھی تسبیح پڑھتی اور کبھی کوئی اور کام کرتی۔ میں نے ان سے کافی بار کہا کہ آپ چائے پی لیں، مگر انہوں نے چائے کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ تب دروازے پر پھر سے دستک ہوئی۔ میں نے دیکھا سامنے نازنین کھڑی تھی۔ نازنین اماں جی چائے نہیں پی رہی۔ میں نے فکر مندی سے کہا تھا، بیوی جی آپ باہر جائیں، یہ آپ کے سامنے نقاب نہیں ہٹائیں گی۔ آپ باہر جائیں گی تبھی تو یہ چائے پئیں گی۔ اس کی بات سن کر مجھے بہت عجیب سا لگا۔ انہوں نے تو میری کوئی عزت کسی ملازم کے سامنے بھی نہ چھوڑی تھی۔ بہرحال میں کر بھی کیا سکتی تھی۔ میں کمرے سے باہر آ گئی۔ نازنین ان کی سکی لگتی ہے جو وہ اس کے سامنے چائے پی رہی تھی، میں دل میں سوچنے لگی، اور یہی سوچتے سوچتے میں واپس کچن میں آ گئی۔ یہاں آ کر میں نے کھانا بنایا۔ رات کا کھانا تیار کرنے میں کافی وقت لگ گیا تھا۔ نازنین ابھی تک اماں جی کے کمرے میں تھی۔ اب میری نظریں نازنین پر تھی کہ وہ اور یہ کیا کام کر رہی ہے۔ تبھی میں نے اسی بوڑھی ملازمہ شکیلہ سے پوچھا کہ تم اس نازنین نامی لڑکی کو جانتی تو ہوگی؟ شکیلہ نے نام میں سر ہلا دیا۔ نہیں بی بی جی، میں تو اس کو نہیں جانتی۔ جب میں یہاں آئی تب یہ آپ کے شوہر کے ساتھ ہی یہاں آئی تھی۔ انہوں نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ مجھے تو لگتا ہے کہ وہ ان کے ساتھ اس گھر میں منتقل ہوئی تھی۔ شکیلہ کی بات سن کر تو میرے تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرا شوہر مجھے اتنا بڑا دھوکہ دے گا۔ میں اپنے شوہر سے بات کرنے کے بارے میں سوچ ہی رہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ دیکھا تو اچانک سے میرے شوہر گھر واپس آ گئے۔ وہ کہنے لگے آج کام کرنے میں دل نہیں تھا، اس لیے واپس آ گیا ہوں۔ رات کو سب کاموں سے فارغ ہو کر جب میں ان کے کمرے میں گئی تو نازنین کا کام میرے ذہن پر آ ہی گیا۔ اصغر میں نے سوچا ہے کہ ہم نازنین کو کام سے نکال دیتے ہیں، وہ سارا دن کوئی کام نہیں کرتی۔ میں نے ایک نئی ملازمہ کو دیکھ رکھا ہے، ہم اسے رکھیں گے۔ میری بات پر وہ یکدم بھڑک اٹھے اور کہا کہ نہیں، نازنین کو میں نہیں نکالوں گا۔ اب تو میرا شک یقین میں بدل چکا تھا۔ آپ نازنین کی خاطر مجھ سے لڑ رہے ہیں، وہ جو ایک معمولی سی ملازمہ ہے۔ ملازمہ نہیں ہے وہ۔ میرے شوہر بھڑک اٹھے، تو پھر کیا ہے؟ وہ آپ بتاتے کیوں نہیں ہے؟ مجھے شک پڑتا ہے کہ اس کے ساتھ آپ کا کوئی… یہ کہنا ہی تھا کہ انہوں نے میرے منہ پر زوردار تھپڑ چڑھ دیا۔ میرا اس کے ساتھ کوئی معاملہ سمجھی؟ تم نے آئندہ ایسی بات منہ سے نکالی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ میرے لیے بہت مقدم ہے، میں اس کے بارے میں ایک لفظ نہیں سنوں گا۔ نازنین کی اتنی اہمیت ہے، یہ جان کر مجھے بہت دکھ ہوا تھا، جبکہ میرا شوہر مجھے کچھ سمجھتا ہی نہیں تھا۔ ساری رات میں روتی رہی اور وہ بھی میرے قریب نہیں آئے، نہ ہی انہوں نے مجھے چپ کرایا تھا، بلکہ کمرے سے ہی نکل گئے تھے۔
मेरे जहन में यही था कि वो नाज़नीन के कमरे में गए होंगे। यही सोचकर मैं अपने आंसू पूंछती अपने कमरे से बाहर निकली। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। मैं वापस भी नहीं जा सकती थी। मेरे मामू ने मुझे असगर के साथ ये कहकर ब्याह कर दिया था कि मैं ज़िंदगी भर वापस इनके घर में ना आऊँ। हालांकि असगर मुझे अपनी पसंद से भगा के लेके जा रहा था। इस रिश्ते में मेरी रजामंदी तो शामिल थी, मगर मैंने अपने घर वालों के खिलाफ जाकर कभी कोई कदम नहीं उठाया था। बहरहाल मैं अपनी कहानी आपको आगे चलकर बताती हूँ। फ़िलहाल नाज़नीन की बात करते हैं। मुझसे आकर माफ़ी मांगने लगी। मुझे माफ़ कर दो शज़ीना, मैंने तुम्हारे साथ कोई ज़्यादती या जुल्म तो नहीं किया, मगर मैं समझ सकती हूँ तुम्हारे दुख की वजह मैं ही हूँ। तुम फिक्र ना करो, थोड़े अरसे बाद यहाँ से चली जाऊँगी। बस मैं तुम्हें फ़िलहाल कुछ बताना नहीं चाहती। उम्मीद है कि बाद में सब सच सामने आ जाएगा। वो ये कहकर चली गई और मैं इसकी शक्ल देखती रह गई। नाज़नीन भी एक अलग ही हकीकत थी। इसके बारे में मुझे बिल्कुल भी इल्म नहीं था। खैर मैंने चुप साध ली थी। एक दिन नाज़नीन की तबीयत ख़राब थी। वैसे तो वो मेरी सास के साथ ज़्यादा रहा करती थी, मगर आज वो बीमार थी। बल्कि घर में सभी की तबीयत ख़राब थी। सिर्फ मैं थी जो अभी तक इस बीमारी का शिकार नहीं हुई थी। मेरे शौहर ने मुझसे कहा, तुम अम्मा जी के कमरे में सो जाओ, रात को इन्हें तकलीफ़ होगी, खांसी आएगी, तुम इनका ख्याल रखना, मैं तुम्हारा एहसानमंद रहूँगा। उन्होंने इस कदर मोहब्बत से कहा कि मुझसे इनकी बात जुटलाई नहीं गई। रात काफ़ी गुजर चुकी थी। मैं अपनी सास के कमरे में आ गई। इनके बेड पर लेटी इनके पाँव दबाने लगी। तब उन्होंने मुझे कमरे की बत्ती बुझाने का कहा। शायद वो अपना चेहरा मुझे दिखाना नहीं चाहती थी। मैंने भी अब की बार इनकी बात का बुरा नहीं मनाया और इनकी आगोश में सर रख कर लेट गई। तभी मेरी आंखों से आंसू झलक पड़े। मैं आपको अपनी कहानी बताती चलूँ कि मैं तकरीबन 5 साल की थी जब अब्बा घर में दूसरी बीवी ले आए, और वो मेरी अम्मा को ज़्यादा पसंद नहीं करते थे। शायद इसलिए कि अम्मा की इनसे पहली शादी थी और ये शादी इनके माँ बाप की मर्ज़ी से हुई थी। अब्बा इनके लिए कभी कोई तोहफ़ा नहीं लाए थे और ना ही कभी इनसे सीधे मुंह बात की थी। अब्बा के इस रवैये की वजह से अम्मा हमेशा सब्र का इजहार करती, कभी इनसे लड़ाई झगड़ा नहीं किया था। मगर फिर एक दिन जब दादा दादी वफ़ात पा चुके थे, इनकी वफ़ात को तकरीबन 1 साल गुजर गया था, कि अब्बा दरवाज़े पर एक नई औरत के साथ खड़े थे। इस औरत की उम्र अब्बा से भी ज़्यादा लग रही थी, लगभग 40 के करीब लग रही थी। अब्बा ने कहा कि मैं तुम्हारे लिए दूसरी माँ ले आया हूँ, ये तुम्हारा बहुत ख्याल रखेगी। तुम्हारी पहली माँ को तो अपने कामों से फुर्सत नहीं है। मेरी दूसरी माँ का नाम सानिया था। अब्बा दिन रात इन्हीं में मगन रहते थे, जबकि मेरी सकी माँ की परेशानी ऐसी थी कि वो रातों को अकेली बिस्तर पर बैठकर रोती थी। इनके साथ अक्सर मैं भी उठ जाती थी, मगर फिर वो रोज़ अब्बा से लड़ने लग जाती। तब अब्बा भी इन्हें मारने पर उतर आते थे और अम्मा बाकी का सारा दिन रोते गुजार देती थी। मुझे अम्मा की हालत पर बहुत तरस आता था, जबकि मेरी दूसरी अम्मा सिर्फ अब्बा के सामने मुझे प्यार करती और इनके पीछे मुझे हर वक्त थप्पड़ मारती और मुझसे घर के काम करवाती, और अब्बा भी इन पर वो बनायते करते। एक दिन की बात है, रात को अम्मा को सख्त बुखार था। वो बारिश का दिन था जब अम्मा की तबीयत बेइंतहा ख़राब थी। मैंने अब्बा के दरवाजे पे जाकर दस्तक दी, मगर उन्होंने दरवाज़ा नहीं खोला। अम्मा की हालत बिगड़ती जा रही थी। शायद शिद्दत गम ने उनकी जान लेने की ठान ली थी। तब मैंने देखा अम्मा के मुंह से झाग निकलने लगा और वो तड़प कर जान देने लगी। मैंने अब्बा को चीख चीख कर पुकारा, मगर अब्बा अपने कमरे से बाहर नहीं आया। काफ़ी देर गुजर गई। अम्मा ने तड़प तड़प कर मेरे सामने जान दे दी थी। मैं इस वक्त अम्मा के लिए कुछ नहीं कर सकती थी। मेरी माँ मेरी आंखों के सामने दम तोड़ गई थी। सुबह अब्बा ने हमसे कोई इजहार गम नहीं किया। अम्मा को खामोशी से दफना दिया गया। वो दिन मेरे दिल पर किसी मोहर की तरह जा लगा था, जो एक ज़ख्म से ज़्यादा गहरा था। मैंने बहुत कोशिश की कि मैं अपनी दूसरी माँ के दिल में जगह बनाऊं, मगर इसने तो हमेशा मुझे धुतकारा ही था। अम्मा के मरने के बाद मैं अपनी सौतेली माँ के रहमो करम पर थी, जो हर वक्त मुझ पर जुल्म के पहाड़ तोड़ती रहती। एक दिन ये हुआ कि सौतेली माँ ने मुझे घर से निकल जाने का कह दिया। ये दोपहर का वक्त था। इन दिनों मैं बड़ी हो रही थी। मेरी उम्र तकरीबन 9 साल हो चुकी थी। मुझे सौतेली माँ के जुल्म बर्दाश्त करते करते 4-5 साल होने को आए थे, मगर अभी तक इनकी फितरत नहीं बदली थी और ना ही इनके दिल में रहम आया था।
میں شام تک باہر کھیلتی رہی۔ ہمارے پڑوس میں ایک لڑکا اسلم رہا کرتا تھا۔ اسلم بھی میرے طرح اپنے گھر سے زیادہ تر باہر ہی رہتا۔ وہ یہاں اپنی ممانی کے ساتھ رہتا تھا جو اسے گھر میں برداشت نہیں کرتی تھی۔ تبھی ہم دونوں دن بھر محلے میں آوارہ پھرتے رہتے۔ ایک دن اسی طرح ہم کھیل رہے تھے کہ ابا نے شام کو آتے ہوئے مجھے دیکھ لیا۔ انہوں نے مجھے غصے سے گھر چلنے کو کہا۔ راستے میں مجھ سے پوچھنے لگے کہ تو گھر سے باہر کیوں نکلتی ہے؟ اب تیری عمر ایسی نہیں کہ تو یوں گلیوں میں بنا دوپٹے اور بنا چادر کے لڑکوں کے ساتھ کھیلے۔ مجھے یہ بات بہت بری لگی تھی۔ میں نے صاف کہہ دیا کہ اماں مجھے گھر میں ٹکنے ہی نہیں دیتی۔ ابا نے کہا کہ اب کچھ بھی ہو جائے مجھے گھر سے باہر نہیں نکلنا۔ اگلے دن میں گھر سے باہر نہ نکلی، جس پر اماں مجھے بری طرح پیٹا اور مجھے گھر سے باہر نکال دیا۔ میں گھر کی چوکھٹ پہ بیٹھی رو رہی تھی کہ ابا آ گئے۔ انہوں نے غصے سے دروازہ کھولا اور اندر چلے گئے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اندر کیا ہوا، لیکن ابا نے اسی دن میری سوتیلی ماں کو طلاق دے دی اور دھکے مار کر گھر سے نکال دیا۔ میں حیران پریشان ابا کو دیکھ رہی تھی۔ ابا نے مجھے نفرت بھری نظروں سے دیکھا، جیسے سارا قصور میرا ہی ہو۔ اس کے بعد میں نے کبھی ابا کی طرف نہیں دیکھا۔ ابا نے اپنے کسی کام کی خاطر دبئی کا ویزا لگوا لیا اور مجھے ماموں کے گھر چھوڑ دیا۔ میں اپنے ماموں کے گھر آ کر رہنے لگی۔ ابا دبئی سے ماموں کو پیسے بھیجنے لگے۔ میں بھی جوان ہوئی تو ماموں نے میری شادی اصغر سے کر دی۔ میں انہی سوچوں میں گم تھی کہ میری ساس نے زور کی کھانسی کی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ میں تو ماضی کی یادوں میں کہیں کھو سی گئی تھی۔ ان کو بری طرح کھانسی کا دورہ پڑا تھا۔ وہ مجھ سے اپنی دعا مانگ رہی تھی۔ میں نے جلدی سے کمرے کی بتی جلائی اور دعا ان کو پلانے لگی۔ تب میری نظر ان کے چہرے پر پڑی تو میں کانپ کر رہ گئی، کیونکہ یہ کوئی اور نہیں تھی بلکہ یہ میری سوتیلی ماں تھی۔ مجھے دیکھتے ہی ان کا چہرہ بھی اتر گیا اور وہ شرمندگی سے نظریں جھکا کر دعا پینے لگی۔ میں تو حیران ہی رہ گئی، مگر میں اس وقت کچھ نہیں بولی۔ میرے دل میں زخم تازہ ہو گئے تھے۔ میں نے اسی وقت فیصلہ کر لیا کہ میں اپنے شوہر کو اس حقیقت کا کبھی بھی معلوم نہیں ہونے دوں گی۔ ایسا نہ ہو کہ میری بھی زندگی میں طوفان آ جائے۔ میرے شوہر نے میری سوتیلی ماں کے بارے میں پتہ نہ ہو، مگر پھر بھی میرا اور میرے شوہر کا کیا رشتہ تھا؟ کیا وہ واقعی اصغر کی ماں تھی بھی یا نہیں؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال تھا۔ لیکن اگلے ہی دن انہوں نے مجھے ساری حقیقت خود ہی بتا دی۔ شاید کہ میری ساس کے دل پر جو بوجھ تھا وہ اتارنا چاہتی تھی۔ انہوں نے مجھے ساری کہانی سنائی، جس کے مطابق ابا نے انہیں بے وفائی کے جرم میں طلاق دی تھی۔ وہ اسی لیے کہ وہ اپنے پہلے شوہر سے طلاق لینے کے بعد بھی ان سے ملنے لگی تھی اور وہ اپنی اولاد کو بھول نہیں پائی تھی، اور وہ یہاں اپنے دوسرے شوہر یعنی میرے ابا سے بے وفائی کرنے لگی تھی۔ ان کے پہلے شوہر سے ان کا ایک بیٹا تھا۔ کہتے ہیں کہ برے کام کا کبھی اچھا انجام نہیں ہوتا۔ تبھی اس رشتے کا انجام بھی گھر اجاڑنے اور پھر طلاق پر ہوا تھا۔ میری سوتیلی ماں کو جب میرے باپ نے طلاق دی تھی، اس کے بعد اس نے پھر سے اپنے پہلے شوہر سے نکاح کر لیا تھا، لیکن ان کے پہلے شوہر نے ان کو دھوکہ دیا تھا، محض ان کی زندگی کو جہنم بنا کے رکھ دیا، پل پل بے وفائی کی سزا دی اور کہا کہ میں تم کو ہرگز معاف نہیں کروں گا۔ تب ان کے بیٹے، جس کا نام اصغر تھا، اپنی ماں کا خیال کرتے ہوئے انہیں ان سے دور لے آئے، یہاں پر انہیں زندگی بھر کی آسائشیں دی۔ اب یہ تو قسمت کا کھیل کہیں یا پھر مکافات عمل کہیں کہ میری شادی اصغر سے ہو گئی تھی، لیکن جب ان کی ساس کو معلوم ہوا کہ ان کی بہو کوئی اور نہیں بلکہ ان کی سوتیلی بیٹی ہے، تب انہوں نے اپنے بیٹے کے سامنے بس ایک شرط رکھی کہ میں کبھی تمہاری بیوی کو اپنا چہرہ نہیں دکھاؤں گی۔ شاید وہ اپنے بیٹے کی خوشی کی راہ میں رکاوٹ نہیں بننا چاہتی تھی، تبھی انہوں نے اپنے شوہر کی اولاد کو دل سے قبول کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ بہرحال میں اس عورت کی شکل بھول نہیں سکتی تھی۔ میں تو انہیں لاکھوں میں بھی پہچان سکتی تھی، لیکن بڑھاپے میں ان سے کیا بدلہ لیتی؟ اب تو بہت ساری بیماریوں نے ان پر حملہ کر دیا تھا۔ ساری حقیقت بتانے کے بعد میری ساس نے مجھ سے معافی مانگ لی اور میں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے انہیں معاف کر دیا تھا۔ اور باقی رہی نازنین کی کہانی، تو اسے میری ساس نے کہا تھا کہ وہ مجھ سے الٹی سیدھی باتیں کرتی رہے تاکہ میں اپنی ساس سے دور ہی رہوں، مگر اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا۔